बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। कैफी नेटवर्क वन के मुहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और एक दूध बेचने वाली लड़की का वाक़या लेके हाजिर हुआ हूँ, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने खिलाफत के दिनों में मस्जिद के सहन में बैठ जाते हैं और लोगों की ज़रूरतों और शिकायतों को सुनते थे। सफ़र में होते तो रास्तों में चलते लोगों से हाल मालूम कर लेते। रात को मदीना मनव्वरा की गली कूचों और बाज़ारों में गश्त लगाकर वहाँ के रहने वालों की खबर और हाल चाल मालूम किया करते थे। इस वाक़े को पूरा मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मुहतरम नाज़रीन, एक रात का ज़िक्र है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मामूल के मुताबिक हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ लेकर मदीना मनव्वरा की गलियों का गश्त लगा रहे थे। रात काफ़ी हो चुकी थी। मकानों और खेमों की रोशनी बंद हो चुकी थी। मदीना मनव्वरा के लोग गहरी नींद सो रहे थे, मगर एक फटे पुराने खेमे में अभी तक चिराग जल रहा था और दो औरतों की बातें करने की आवाज आ रही थी। औरतों में एक माँ थी और दूसरी उसकी बेटी। माँ बेटी से कह रही थी, दूध बेचकर जो पैसे तू लाती है वो इतने कम होते हैं कि घर बड़ी मुश्किल से चलता है। मैं जब तेरी उम्र की थी तो दूध में पानी मिलाया करती थी और बड़े आराम से गुजर बसर होता था। बेटी मेरी बात मान और सुबह से दूध में पानी मिलाना शुरू कर दे। 4 पैसे ज्यादा आएंगे तो घर की हालत सुधर जाएगी। बेटी माँ को टोकते हुए कहती है, माँ तौबा करो, कैसी बातें करती हो। आपको समझाते हुए कहने लगी, माँ जब तुम दूध में पानी की मिलावट करती थी तब उस वक्त तुम मुसलमान नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम मुसलमान हैं, हम दूध में पानी नहीं मिला सकते। माँ बोली, आखिर इसमें हर्ज ही क्या है। दूध में पानी मिलाने से इस्लाम पर कौन सी आँच आ जाएगी। बेटी जरा सख्त लहजे में बोली, अम्मा तुम्हें क्या हो गया है। क्या तुम भूल गई हो हमारे खलीफा हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हिदायत के मुताबिक दूध में पानी बिल्कुल नहीं मिलाना चाहिए। माँ ने जवाब दिया, बेटी क्या खलीफा नहीं जानते कि हम जैसे गरीब अगर दूध में पानी मिलाकर नहीं बेचेंगे तो 2 वक्त की रोटी कैसे हासिल करेंगे। बेटी ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा, मेरी अम्मा, इस तरह हासिल की हुई रोटी हलाल रिस्क नहीं है। मैं मुसलमान हूँ और कोई ऐसा काम नहीं करूँगी जो खलीफा की हिदायत के खिलाफ हो और इस्लामी तालीमात के भी खिलाफ हो। माँ ने फिर से बेटी को समझाना चाहा कि यहाँ कौन से खलीफा बैठे हैं जो देख रहे हैं, उन्हें तो कानो कान खबर नहीं होगी। अब तुम सो जाओ, सुबह सुबह मैं दूध में पानी मिला दूंगी। प्यारे दोस्तों, बेटी तड़प कर कहने लगी, अम्मा नहीं, बिल्कुल नहीं। खलीफा नहीं देख रहे तो क्या हुआ, अल्लाह तो देख रहा है। उसके बाद खेमे में खामोशी छा गई, चिराग बुझा दी गई और माँ बेटी दोनों सो गई। दूसरे दिन सुबह होते ही अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस लड़की के घर एक शख्स को दूध खरीदने के लिए भेजा। जब वो शख्स दूध लेकर आया तो आपने दूध की तहकीक किया तो दूध बिल्कुल सही था, उसमें पानी की मिलावट बिल्कुल नहीं थी। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने रात के साथी हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा कि ऐसी नेक किरदार
اور اللہ سے ڈرنے والی لڑکی کے لیے کیا انعام ہونا چاہیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے رائے دی کم سے کم 1000 درہم انعام میں دینے چاہیے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، ایسی نیک اور پاک سیرت لڑکی کی ایمانداری کو سکوں میں نہیں تولا جا سکتا۔ میں اس لڑکی کو ایسا انعام دینا چاہتا ہوں جو اس کے شان کے مطابق ہو، یعنی اس لڑکی کو انعام دوں گا جس کی وہ حقدار ہے۔ ماں اور بیٹی کو حضرت عمر کی دربار میں بلایا گیا اور رات کا پورا واقعہ انہیں پھر سے سنایا گیا۔ ماں کے چہرے پر مایوسی آ گئی اور شرمندگی سے اپنا سر نیچے کر لی، اور بیٹی کا چہرہ صداقت کی نور سے جگمگا اٹھا۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اسلام کو تم جیسی بیٹیوں کی ضرورت ہے۔ پھر حضرت عمر نے کہا، مسلمانوں کا خلیفہ ہونے کی حیثیت سے میری خواہش ہے کہ میں تمہیں اپنی بیٹی بنا لوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے 2 بڑے بیٹے حضرت عبداللہ اور حضرت عبد الرحمن کی شادی ہو چکی تھی، مگر آپ کے تیسرے بیٹے حضرت عاصم کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ حضرت عاصم اور حسین شخصیت کے مالک تھے، اپنے وقت کے اچھے شاعر اور عالم تھے، اور اسلامی اخلاق اور سیرت کا نمونہ تھے۔ اس کے بعد اس نیک سیرت لڑکی کا نکاح ان کے ساتھ کر دیا گیا۔ خلفائے راشدین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد اگر کوئی خلیفہ منصب کا حقدار ہوا تو وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز تھے، اور یہ اسی نیک سیرت دودھ میں پانی نہ ملانے والی لڑکی کے نواسے تھے، اور اسلام کو ایسے لوگوں پر ہمیشہ رشک آتا ہے۔ محترم عزیز دوستو، کیا خوب لوگ تھے اور کیا عظیم حکمراں تھے۔ آج کل ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر جو حکمراں مسلط ہے وہ ہم پر ظلم کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جیسا حکمراں ویسا ہی عوام، یا جیسی عوام ویسا حکمراں ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم بدلاؤ چاہتے ہیں اور سچ میں بدلاؤ چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا، اپنے خواہشات کو مارنا ہوگا، اسلام کے راستے پر اپنی زندگی کو گزارنا ہوگا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، خلفائے راشدین اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا ہوگا، تب جا کر ہماری زندگیاں اور ہمارے حالات تبدیل ہوں گے۔ محترم عزیز دوستو، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو نیک اور اچھا انسان بننے کی اور لوگوں کے کام آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ واقعہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس واقعے کو اور لوگوں تک شیئر کریں، اور آپ اپنی رائے نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اسی طرح کی اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چلتا رہے، اور ایک لائک ضرور کر دیں۔ صدقے جاریہ کے لیے اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک اسلامی معلومات ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔